अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हमारा भाई इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आबदी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे बहुत हैं आप? शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं, खैरियत से? बहुत बहुत ठीक। और बहुत उम्मीद करते हैं हमारे नाजरीन देखने वाले भी खैर आफियत से होंगे माशाल्लाह। आज दूसरा अशरा और 15वां रोज़ा जी जी जी, बिल्कुल यानी पता ही नहीं चल रहा। आधा अभी सब रमज़ान। आधा रमज़ान जो है वो गुजर चुका है और इस टीवी स्क्रीन के ज़रिए आप रोज़ाना हमारी इस सच टीवी की हमारी इस मरहबा इफ्तार फैमिली का जो है हिस्सा बनते हैं और डेली हमारे डिफरेंट मौज़ूआत होते हैं, डिफरेंट सेगमेंट्स होते हैं जिनमें हमें यकीनन रोज़ाना बहुत कुछ जानने का, सुनने का, सीखने का, समझने का मौका मिलता है। पहले सेगमेंट की बात करो, हमारे उलमा कराम के साथ हमारा माशाल्लाह सेगमेंट होता है, एक खूबसूरत टॉपिक होता है, बहुत ही खूबसूरत खुशगवार जो है वो गुफ्तगू रहती है। दूसरा सेगमेंट हमारा किचन में होता है। किचन की बात करें तो इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारा किचन का सेगमेंट जो है वो स्पॉन्सर किया गया है। इको स्मार्ट मार्केटिंग की बात करते हैं, रियल एस्टेट कंपनी है, आप इनकी खिदमत ले सकते हैं। नंबर आपको स्क्रीन पे जो है वो दिखाई दे रहे होते हैं। बात करते हैं जनाब हमारे तीसरे और चौथे सेगमेंट की, तो इंतहाई इंटरेस्टिंग मैं कहूँगी क्योंकि पूरी ट्रांसमिशन हम बड़े गौर के साथ, तवज्जो के साथ सुनते हैं, देखते हैं, लेकिन तीसरे और चौथे सेगमेंट को हम बहुत ज़्यादा बेसब्री से इसका इंतज़ार आदि सब कर रहे होते हैं क्योंकि क्विज़ का और डिबेट का सेगमेंट होता है। आज भी मैं कहूँगी कि आप पूरी ट्रांसमिशन हमारे साथ रहें क्योंकि आज भी इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ जो है वो इस ट्रांसमिशन से आप जान सकेंगे, बहुत कुछ आप सीख सकेंगे और यकीनन आपको लगेगा कि इस वक्त जो इस सच टीवी में जो हमारी मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन के अंदर जो डिफरेंट मौज़ूआत आ रहे हैं, जो हमारे डिफरेंट उलमा कराम मौज़ूद शख्सियात हमारे साथ मौजूद होते हैं, तो यकीनन हमें हमारी इस जो दुनियावी ज़िंदगी की बात करें या आखिरत की बात करें तो इन्हीं तमाम चीज़ों को जो हमारे मौज़ूआत जो हमारी गुफ्तगू होती है उस पर हमें गहरे गौर व फिक्र की ज़रूरत है। आज कौन सा मौजू है ये हमें बताएंगे जनाब अज़हर अली आबदी साहब। जी महविश, आपने बताया कि 15 माह मुबारक रमज़ान, आपको याद होगा जब हमने यकम माह रमज़ान की बात की थी तो हज़रत सैयद सज्जाद की एक दुआ का जिक्र किया था, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का, कि आप फरमाते हैं कि खुदा जैसे जैसे इस महीने का चांद घटे हमारे गुनाह भी महव होते जाएं। अब हम तकरीबन दरमियान में हैं और उस दुआ को फिर खुदा की बारगाह में हज़रत सैयद सज्जाद के वसीले से पेश करते हैं कि अब क्योंकि चांद घटता जाएगा इसके साथ साथ हमारे गुनाह भी महव होते जाएं, फरामोश होते जाएं। और मौजू कल वाला ही क्योंकि बहुत अहम मौजू है, कल मैंने अर्ज़ किया था कि इस वक्त हम अगर तकवीनी हालात देख सकें तो कायनात की हर चीज़ वजद में है, हर चीज़ फरहा व शादा है, हर चीज़ फरह व इंबिसात में है, मुसरत में है, क्योंकि वजह तख्लीक कायनात ख़त्म मरतबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खुश हैं कि सूरह कौसर की मुजस्सम तस्वीर बनकर आज हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। और जब मैं चश्म तसव्वुर से देख रहा हूँ कि जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम को रसूलुल्लाह की गोद में दिया होगा, मैंने कहीं पढ़ा तो नहीं है लेकिन मेरा दिल कहता है कि रसूल पाक सूरह कौसर की तिलावत कर रहे होंगे क्योंकि सूरह कौसर की तफसीर उनके सामने थी। तो इमाम हसन मुज्तबा जिनकी पूरी दुनिया को जरूरत है उनकी तालीमात की, उनका जिक्र होगा। हमारे साथ मौलाना लियाकत अली अवान साहब मौजूद हैं, अक्सर प्रोग्राम्स में तशरीफ लाते हैं, मसरूफ शख्सियत हैं, लेकिन सच टीवी को नवाजते हैं, मतालिब को बहुत मुस्तनद तरीके से पेश करते हैं क्योंकि ये बहुत अहम होता है जो पेश किया जाए वो मुस्तनद हो। हमारे साथ जनाबे मौलाना कामरान कुरैशी साहब मौजूद हैं। कामरान कुरैशी साहब भी बहुत बहुत खूबसूरत खतीब हैं, अभी आप देखेंगी। और लेकिन ये आए बहुत अरसे बाद है हमारे, हम इनकी सेहत की दुआ करते हैं ये हमारे साथ रहें। बहुत शुक्रिया जी आप मुअज़्ज़िज़ शख्सियत का कि आज आपने हमें इस ट्रांसमिशन में ज्वाइन किया। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारी इस खूबसूरत नशरियात का जो आगाज़ है वो तलावत कुरान पाक से होता है, तो उसके लिए हमें ज्वाइन किया है कारी अली हसन साहब ने। बहुत शुक्रिया कारी अली हसन साहब, आपने ज्वाइन किया। दरख्वास्त करते हैं कि आगाज़ कीजिए हमारी नशरियात का तलावत कुरान पाक से। बिस्मिल्लाह करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا
مصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صدق الله العلي العظيم جزاک اللہ بہت شکریہ قاری جزاک اللہ تلاوت کلام پاک سے آغاز ہوا اور ہمارا سوال ہمارے سوالات کا آغاز بھی تلاوت ہی سے یعنی قرآن پاک سے ہوتا ہے اے رسول کریم ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا سبحان اور پھر جو مفہوم ہے کہ قربانی کرو نماز پڑھو اور پھر آخر میں آیت اپنے مقصد پر پہنچتی ہے کہ تمہارا دشمن ہی ابتر ہوگا تو کس قدر خوش ہوں گے آج ختم مرتبت فضائل امام حسن علیہ السلام ایک حصہ وہ ہونا چاہیے اور پھر ہمارا ایک حصہ یہ بھی ہونا چاہیے کہ امام حسن نے جو ایک سیرت زمانے کے سامنے رکھی بہت اہم سیرت ہے ہمیں وہ بھی اپنانی ہے صرف فضائل پہ ہی نہ جائیں تو فضائل امام حسن علیہ السلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ آگا جی الرحمن معذرت کے الرحیم ساتھ بریک کی جانب بڑھنا ہے بریک کے بعد انشاءاللہ یہ خوبصورت آج کا موضوع تو خوبصورت جو گفتگو ہے اس کا آغاز ہم کریں گے بریک لیتے ہیں ناظرین بریک کے بعد انشاءاللہ یہ ہمارا یقیناً آج کا موضوع انتہائی خوبصورت موضوع ہے تو انشاءاللہ گفتگو بھی بہت خوبصورت رہے گی سو ہمارے ساتھ رہے گا ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد دیکھتے رہیں مرحبا افطار
वेलकम बैक नाज़रीन। मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। माशाल्लाह हमारा आज का मौजू क्या है, खूबसूरत आबदी साहब मौजू है। जी बिल्कुल, इमाम हसन अलैहिस्सलाम के फजीलत मौलाना लियाकत अली अवान साहब बयान फरमा रहे थे जब आपने वक्फा लिया, यहीं से मुत्तसिल करते हैं। जी जी ज़रूर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जैसा कि आज आपने बड़े बेहतरीन अंदाज में जो है वो मौजू की अहमियत को भी बयान किया और आज जो खुशी का दिन है इस खुशी को भी बड़े अच्छे अंदाज से बयान किया। तो आज जो है वो सारी कायनात खुश है, उसकी वजह यह है कि जिनके लिए कायनात खल्क हुई है वो खुश है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत 15 रमज़ानुल मुबारक 3 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में होती है। ये कोई आम विलादत नहीं है, ये ऐसी विलादत है कि मासूम जोड़े के घर में एक मासूम इमाम की विलादत है और ये तारीख़ में पहली दफ़ा दुनिया देख रही है कि एक ऐसे मौलूद की दुनिया में आमद हुई है जिसका बाप भी मासूम है, जिसकी माँ भी मासूमा है, जिसका बाप अली इब्न अबी तालिब है, जिसकी माँ फातिमा ज़हरा है, जिसके नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा है। सुभान अल्लाह। किसी ने कहा था कि गुलशन नबूवत में गुले इमामत खिला है। जी आज जो है वो इमामत की दूसरी कली जो है वो फूल बनकर दुनिया के सामने आई है और चौथे मासूम की विलादत हुई है। तो जहाँ पाक पैगंबर खुश हैं, उनकी आल खुश है, तो पूरी कायनात जो है इस खुशी में खुश है। मैं सिर्फ इतना अर्ज़ करूँगा, चूँकि आप ब्रेक की तरफ ले जाते हैं प्रोग्राम को, कि ये खुशी इतनी खुशी है कि पाक पैगंबर जो है वो ख़ुद तशरीफ़ लाते हैं, इस मौलूद को अपनी आगोश में लेते हैं, दाएं कान में आज़ान कहते हैं, बाएं कान में इकामत कहते हैं और एक ऐसा मंज़र दुनिया ने देखा कि तारीख़ में पहले कभी किसी ने नहीं देखा था कि ज़बान रिसालत इमाम हसन मुजतबा के दहन मुबारक में जाती है और इमाम हसन मुजतबा घुट्टी के तौर पर ज़बान रिसालत को चूसते हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, तमहीदी जुमलात क्या खूबसूरत मौलाना लियाकत अली अवान साहब ने अदा किया। अब हमें ज्वाइन किया है ऑनलाइन हमारे पाकिस्तान के एक बहुत माया नाज आलिम और बहुत नामवर ख़तीब हैं जनाब मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद तैयब गिलानी साहब। जनाब मुफ्ती साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और मौजू वही है। उसके अलावा आज 15 माह रमज़ान को मौजू क्या हो सकता है? इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत है। कुरान और अहादीस की रोशनी में ख़ुद ख़त्मी मरतबत की ज़बान अक़दस से जो फ़ज़ाइल इमाम हसन अलैहिस्सलाम की, मैं तो कहूँगा जो बारिश होती थी, उसके चंद कतरे हमें अता फरमाइए। देखिए कुरान मजीद में जब हम की मरामा के अल्फाज पढ़ते हैं तो फिर हमें नजर आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपनी निगाह मुस्तक़बिल से निगाह मुस्तक़बिल से जब इन्नी जाअलुका लिन्नासी इमामा में मौला हसन की इमामत का जब देख रहे होंगे तो उन पर क्या ही हाथकारी होंगे। और कुरान करीम में जो इरशाद आया है कि ऐ मेरे मोहब्बत करीम अलैहिस्सलाम, वहाँ एक तरफ फरमाया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों के बाप नहीं है। वहाँ अबवियत का अल्लाह पाक ने फरमाया कि अबवियत नहीं है तो आम उम्मती लोगों को, लेकिन यहाँ फरमाया अपने मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम को कि ताअलु नज़ अपना अल्लाह व अल्लाह मनसूस बेटा करा। वाह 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 वाह। तो कुरान करीम के साथ जब हम अटैच होते हैं, हम देखिए दूसरी कौमों ने तो जो दीगर अक़वाम है उन्होंने तो अपने अंबिया के जो तबर्रुआत वो भी संभाल के रखे और उनकी ताज़ीम करते थे। और हम कितने खुशबख्त हैं कि अल्लाह ने हमें हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम में को बेटा अता फरमाया, जिस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन को की करीम अलैहिस्सलाम को नाज है। अब मैं तुम्हारे हालत से ये बात करना चाहूँगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप साहब लगा तशरीफ फरमाए अल्लाह की बारगाह में
वाह जो भी इससे वाह करे तो उससे मोहब्बत करे। सुभान अल्लाह। वजाहत को हम दायरे इमाम हसन में ये रिवायत नजर आती है, लेकिन हकीकत में नबी पाक अलैहिस्सलाम जो अल्लाह की मोहब्बत का मरकज है, जो रसूलुल्लाह की मोहब्बत का मरकज है, उसको लोगों के सामने अय्याम फरमा रहे हैं कि ऐ कायनात वालों, मैंने दुआ कर दी है कि जो अल्लाह की मोहब्बत का आश बंद है वो मेरे हसन से मोहब्बत कर ले, वाह, मैं मुस्तफा से मोहब्बत वाह, करूंगा, वाह, खुदा वाह। से मोहब्बत करेगा। वाह। तो अब सारी कायनात अगर मोहब्बत करिए तो मारा मारा फिर नहीं है। तो मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने मुहिब्बीन का सफर खत्म किया, पर मैं अगर तुम एक मरकज पे आ जाओ जहां मोहब्बत इलाही का मरकज है, मेरे हसन मुज्तबा की जात है, तो मैं उलमा की मौजूदगी में यह भी अर्ज करना चाहूंगा कि कुरान करीम तो सब ही पढ़ते हैं, लेकिन जब हम ये हदीस पाक पढ़ते हैं कि हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम जब कुरान करीम की तिलावत कर रहे होते तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू जहां पर आता तो सब ही आमन का लफ्ज तिलावत करते थे, लेकिन क्या ही अंदाज था मेरे मौला हसन मुज्तबा का कि जब वो आमनू कहते गोया कि उनके कानों में अल्लाह की मोहब्बत और शफकत भरी आवाज गूंज रही होती कलामुल्लाह से, तो गोया सर झुका के कहते लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ मेरे मौला तूने मुझे आमनू कह के पुकारा है। पता चला कि आमनू तो है सारे, लेकिन हसन ईमान उस दर्जे पर है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की मीठी मीठी लहजे वाली आवाज भी मेरे मौला हसन अलैहिस्सलाम के कानों में गूंज रही है, तो वो फकत ऐसे ईमान के दर्जे में फायज है। और मैं वो हजरत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वो हदीस पाक रिवायत है जो कंजुल उम्माल शीख में, जिसमें रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने हजरत अनस से कहा था, अनस छोड़ दो मेरे हसन को, तुम्हें क्या मामला है? और वो जो फरमाया था कि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ और उससे भी मोहब्बत करता हूँ जो इससे मोहब्बत करे, और जो अल्फाज थे हदीस पाक के कि जो हसन को अजियत दे उसने मुझे अजियत दी है, जो और जिसने मुझे अजियत दी उसने अल्लाह को अजियत दी है। तो अब मैं यहाँ पर लर्ज चाहता हूँ ये हदीस पाक पढ़ के कि वो उन लोगों की कितनी बुरी आकबत होगी जिन लोगों ने मेरे मौला हसन अलैहिस्सलाम को जिस्मानी, रूहानी, ज़हनी किसी भी तरह की अजियत दी। मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने आगाह फरमा दिया था कि मेरे हसन की अजियत रसूल की अजियत है और रसूल की अजियत खुदा की अजियत है। वो कितने बदबख्त तरीन लोग गुजरे होंगे जिन्होंने मेरे मौला हसन अलैहिस्सलाम को अजियतों से बढ़कर आगे कत्ल तक चले गए। हम अल्लाह की पनाह मांगते हैं और उनकी बुरी आकबत को देख के अल्लाह ताला से पनाह मांगते हैं कि मौला हमें अपने रसूल पाक के इस मनसूस बेटे जो नस्ल कुरानी से मेरे रसूल पाक के बेटे हैं उनकी मोहब्बत में ही जिंदगी अता फरमा। और याद रखिएगा मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने उनकी शान में ये जो लफ्ज कहे थे ना कि हसन और हुसैन दोनों इमाम, ये रहे तो तब भी इमाम है, क्या बात है, वाह वाह, तब भी इमाम, मौला हसन मुज्तबा की एक ऐसी शान है कि जिसकी मिसाल कायनात में और कहीं नजर नहीं आ सकती। तो इसलिए हम खुशबख्त लोग हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत हमें हज़रात हुसैन करीमैन के हवाला से और जो कंधों पे उठाया हुआ था हजरत इमाम हसन मुज्तबा को रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने, और किसी सहाबी ने देख के जब कहा था कि नेमल मरकब या बुनैया, क्या खूबसूरत सवारी तुझे नसीब हुई है, तो मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फौरन तवज्जो का जाविया दुरुस्त करवा के कहा नेमल राकिब, ऐ देखने वाले तेरी नजर सिर्फ सवारी की अजमत तक ना अटकी रहे बल्कि सवार की अजमत को भी पहचाना जाए। तो कायनात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूबसूरत जाविया अता फरमाया कि ऐ रसूल पाक की अजमतों को टटोलने वालों हमेशा याद रखना कि जब भी अजमत मुस्तफा की तरफ देखो तो हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की अजमत को भी याद करो। मौलाना साहब किबला हमारे साथ रहिए, हमारे साथ रहिए। हम शायद एक मरतबा और आपकी तरफ आएंगे और कुछ सवाल हम करेंगे। स्टूडियो में जनाब मौलाना लियाकत अली अवान साहब मौजूद हैं, मौलाना कामरान कुरैशी साहब बहुत शुक्रगुजार हैं मौलाना सैयद मोहम्मद तैयब गिलानी के, लेकिन उनसे गुजारिश करेंगे हमारे साथ रहिए, शायद एक आध सवाल का और मौका है। मौलाना कामरान कुरैशी साहब, इमाम हसन की शख्सियत क्या है कि अगर उनको कंसीडर ना करें, उनसे मोहब्बत ना करें, उनको फॉलो ना करें
تو پنجتن پاک مکمل نہیں ہوتے، ان کا بہت اہم حصہ ہے۔ اور اگر ہم خلافت راشدہ کی بات کریں تو حضور کی مشہور حدیث جو عالم اہل سنت میں ہے کہ 6 ماہ خلافت رہے گی تو خلافت راشدہ مکمل نہیں ہوتی۔ مجھے ایک وقفے کا کہا جا رہا ہے، وقفے کے بعد یہ سوال آپ سے ہم نے کر دیا، آپ جواب دیں گے کہ 5ویں خلیفہ راشد حضرت امام حسن علیہ السلام کا تذکرہ کیا۔ انشاءاللہ بالکل ضرور ناظرین، یہ خوبصورت ٹاپک اور خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اس کو ہم آگے بڑھائیں گے، لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ کا ایک خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے حضرت امام حسن علیہ السلام کے حوالے سے۔ عبدی صاحب تو آگے بڑھاتے ہیں۔ میں نے مولانا کامران قریشی صاحب سے حضرت امام حسن علیہ السلام کے منفرد شخصیت کے حوالے سے کہا تھا کہ پنجتن پاک کو دیکھیں تو وہ اس کا لازمہ ہے، اور خلافت راشدہ کو دیکھیں تو حدیث کے مطابق جو بڑی معروف ہے علماء اہل سنت اور دنیا اہل سنت میں، آپ 5ویں خلیفہ ٹھہرتے ہیں۔ جناب مولانا کامران قریشی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربی۔ سب سے پہلے محترم عبدی صاحب آپ کا شکریہ اور آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ کہ آپ نے آج ایک اچھے اور اہم موضوع پر مجھے مدعو کیا ہے۔ جو آپ کا سوال ہے کہ حضرت امام حسن مجتبیٰ، ہم اہل سنت کے نزدیک وہ خلیفہ راشد پنجم خلیفہ ہے، 5ویں خلیفہ ہے۔ بالکل، کیونکہ آقا علیہ السلام کی یہ مشہور و معروف حدیث ہے جس کو کتب صحاح میں بھی ذکر کیا ہے اور دیگر محدثین نے بھی اپنی کتب میں نقل کیا ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا الخلافۃ بعدی 30 شہرا سنتاً، کہ میرے بعد خلافت جو ہے وہ 30 سال ہوگی۔ جتنے پہلے خلفاء ہیں، جناب سیدنا صدیق اکبر ہیں، جناب فاروق اعظم ہیں، حضرت جناب عثمان ذو النورین ہیں، جناب مولا علی مرتضیٰ شیر خدا ہیں، ان کی خلافت کے جتنے بھی ماہ و سال ہیں ان کو جمع کیا جائے تو 29 سال اور 6 مہینے بنتے ہیں۔ بالکل، آخری 6 مہینے جناب حضرت امام حسن مجتبیٰ آپ نے خلافت فرمائی ہے۔ بالکل، تو ہمارے ہاں امام حسن مجتبیٰ 5ویں خلیفہ ہیں۔ بالکل، اور کیونکہ آج آپ کی ولادت کا جشن ہے، امام حسن مجتبیٰ چمنستان مصطفی کی پہلی بہار ہے، جو راکب دوش رسول ہیں، فرزند زہرا بطول ہیں، نور دیدہ مرتضیٰ ہیں، برادر سید الشہداء ہیں، اور خود سید الشہداء کے بائی ہونے کے ساتھ ساتھ امام حسن مجتبیٰ ہیں۔ اور اگر یہ بات کر دوں کہ آپ کے فضائل و مناقب بیان کرنا سنت خدا و مصطفیٰ ہے، اور یہ مجھ پہ اور آپ پہ آل نبی کی عطا ہے کہ آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے فضائل و مناقب بیان کر رہے ہیں۔ اور میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا، عابدی صاحب جتنی بھی شخصیات ہیں صحابہ کرام میں یا دیگر شخصیات ہیں، وہ دنیا میں تشریف لائے اور کچھ کمالات کیے، ان کو وہ پھر مناقب عطا ہوئے۔ کسی نے قرآن کی خدمت کی تو کوئی کاتب وحی بنا، کوئی قاری قرآن بنا، کوئی شاعر رسول بنا، کوئی خادم رسول بنا، کوئی فارس رسول بنا، کوئی صاحب سر رسول بنا۔ کسی کو کیا لقب ملا، لیکن اس کی خدمات کے بعد۔ اور جناب حسن مجتبیٰ کی شان یہ ہے کہ ابھی بچپن نہ ہے، کوئی آپ کا نمازوں کی، روزے کی، حج کی بات نہیں ہے۔ اس وقت میرے رسول نے آپ کو فرمایا ابنی ھذا سید، یعنی آپ کو جو فضائل و کمالات عطا ہوئے ہیں وہ کسبی نہیں تھے، وہ وہبی تھے، وہ اللہ کا فضل اور شان تھی۔ اور پھر مناقب بیان کرنا یہ صرف ہم ہی میں نہیں بیان کرتے، بلکہ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں، حضرت حذیفہ سے روایت ہے، طویل حدیث ہے، ٹائم مختصر ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو آقا علیہ السلام نے مجھ سے پوچھا کون؟ آپ نے فرمایا حذیفہ۔ تو حضرت حذیفہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ تیری اور تیری والدہ کی مغفرت فرمائے۔ اور اس کے بعد آپ نے فرمایا حذیفہ، ایک فرشتہ اللہ کی بارگاہ سے خصوصی اجازت لے کے میرے پاس آیا ہے، اس سے پہلے وہ کبھی بھی زمین پہ اس کا نزول نہیں ہوا۔ اور کس لیے آیا ہے؟ مجھے رب کی طرف سے بشارت سنانے آیا ہے
کہ یا رسول اللہ آپ کی شہزادی ملکہ کونین ام الحسنین ملکہ فردوس برین وہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں اور آپ کے بیٹے حسن حسین جو ہیں یہ جنتی غلاموں کے سردار سبحان اللہ سبحان یعنی اللہ فرشتے بھی خصوصی پروٹوکول کے ساتھ آ کے فضائل امام حسن بیان کرتے ہیں. ابھی ہم آپ دونوں علماء سے استفادہ کریں گے. بالکل جی. میرا خیال ہے وقت جو ہے وہ کچن کا بالکل کچن کا اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر بالکل نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. بالکل کچن کی جانب ہمیں بڑھنا ہے ناظرین. کچن کی جب ہم بات کرتے ہیں ایگو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے ہمارے کچن کا جو سیگمنٹ ہے وہ اسپانسر کیا گیا ہے. ڈیلی ڈفرنٹ ڈشز جو ہیں وہ ہمارے شیف ہمیں بتاتی ہیں, بنا کر کھلاتی بھی ہیں. زینب ارشاد ہمارے ساتھ. السلام علیکم زینب. وعلیکم کل جو السلام. انہوں نے الحمدللہ. کیک بنایا تھا وہ واقعی اتنا لذیذ تھا کہ واقعی زینب کچن میں آپ موجود ہیں, آج آپ کیا بنا رہی ہیں یہ جاننے سے پہلے میں یہ ضرور آپ سے پوچھنا چاہوں گی کیونکہ آپ شیف ہیں اور میرے خیال سے اگر میں خواتین کی ایک عورت کی بات کروں وہ صاف صفائی کا بہت خیال رکھتی ہیں اور کچن میں جب ہوتے ہیں تو ہمیں اب صاف صفائی کا بہت خیال رکھنا ہے, اچھے سے ہینڈ واش کرنے ہیں, تو اس کے لیے میرے خیال سے ڈیٹول سب سے بہترین چوائس ہونی چاہیے. کیا کہتی ہیں؟ جی بالکل. جیسے کہ کچن میں سب سے بیسک چیز ہوتی ہے ہائیجین. ہاں پرسنل ہائیجین ہو جائے یا کچن ہائیجین ہو جائے, اس میں سب سے بیسک جو پہلا رول ہوتا ہے وہ ہوتا ہے آپ کی سیلف ہائیجین. اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے اپنے ہاتھ دھونے, ہاتھ سینیٹائز کرنے. اس کے لیے میں پریفر کروں گی ڈیٹول کو. اس سے آپ ہینڈ واش کریں, اس کے بعد سینیٹائز کریں کچن میں ہائیجین کے لیے. کیونکہ ہم خواتین کہتی ہیں اکثر کہتی ہیں خوشبودار کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ ہمیں ہینڈ واش جو ہے وہ یوز کرنا ہے, لیکن دیکھیں کہ جو جرمز کا خاتمہ کر سکے ہمیں وہ جو ہے چیز اپنانی چاہیے, وہ ہینڈ واش لینا چاہیے. آپ اپنا ساتھ ساتھ کام بھی کریں, آپ ہینڈ واش کرنا چاہیں تو آپ اپنے ہینڈ واش کریں اور ساتھ اپنا جو ہے وہ کام جو ہے وہ شروع کریں. اور جب ہینڈ واش کی بات کرتے ہیں, ڈیٹول کی بات کرتے ہیں, جو کہ عابدی صاحب آپ کو پتہ ہے نیا ڈیٹول نے متعارف کروایا ہے ڈیٹول کول, جس میں جو آپ کو 5 ڈگری تک جو ہے نا ٹھنڈک محسوس کرواتا ہے. تو اس گرمی میں تو پھر کیا ہی بات ہے, اور 99.9% جو ہے وہ جرمز کا خاتمہ بھی کرتا ہے. تو زینب کیا ہی بات ہے, یعنی کہ 99.9% آپ کے جرمز ختم. جی بالکل. اور آپ جو بھی کھانا بنا رہی ہیں, بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہیں, تو آپ بالکل سیف سیکیور ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. ہائیجین کے لیے سب سے پہلے جیسے کہ میں نے بتایا کہ ہائیجین میں سب سے بیسک رول ہوتا ہے آپ کے ہینڈ واش ہونے چاہیے. اس کے لیے ایک اچھا سینیٹائزر ہونا چاہیے, ایک اچھا ہینڈ واش ہونا چاہیے. اور میرے خیال سے ڈیٹول سے اچھا کوئی ہو نہیں سکتا. بالکل. کیا بنا رہی ہیں آج؟ آج میں بنا رہی چکن لزانیہ. عابدی صاحب آپ کا فیوریٹ یہ میں نے شاید فرمائش کی تھی, کچھ ذکر کیا تھا. بالکل. اور دیکھیں ہماری شیف زینب نے یاد رکھا ہے. کیا کیا اس میں ایڈ کر رہی ہے, شارٹلی بتا دیں پھر ان ڈیٹیل آپ سے ہم دوبارہ. میں نے اس کے لیے لزانیہ شیٹس لی تھی, ان کو میں نے بوائل کر کے ان کو اسٹرین کر کے سائڈ پہ رکھ دیا تھا. اس کے بعد اس کے اندر سوس ڈلتے ہیں. چکن کی میرینیشن میں نے کی تھی اس طرح کہ میں نے 2 پیاز لیے تھے, ان کو چاپ کر کے سوتے کیا آئل میں. اس میں نے تھوڑا سا 1 ٹیبل اسپون لہسن ڈالا چاپ, اسے سوتے کر کے میں نے چکن کا قیمہ لے لیں یا اسے کیوبس میں کاٹ لیں, وہ ایڈ کیا. اور اس میں اسپائسیز میں نے بلیک پیپر اور گینو ایڈ کر کے 1 کپ میں نے کیچپ ایڈ کیا. اور میں نے یہ ریڈی کر کے اس میں شملہ مرچ ڈال لیں آپ اپنی مرضی, یا اولیوز ایڈ کریں جو آپ کو پسند ہے وہ ایڈ کرتے ہیں. وہ ریڈی ہو گیا. اس کا ایک وائٹ سوس ہوتا ہے, وائٹ سوس کے لیے میں نے 2 ٹیبل اسپون میدا لیا, 2 ٹیبل اسپون میں نے اس کے اندر بٹر لیا تھا. ہو گیا. آپ اپنی ریسیپی جاری رکھیں, آپ بنائیں, انشاءاللہ ہم بعد میں آئیں گے ان ڈیٹیل آپ سے جانیں گے. تب تک ہو سکتا ہے آپ سب ریڈی بھی ہو چکی ہو, تو ناظرین کو دوبارہ بتائیں گے. اگر آپ اجازت دیں عابدی صاحب, مہمانوں کی جانب بڑھنے سے پہلے کلام سنا چاہیں. وقفے پر بھی جانا ہے, ایگزیکٹلی بریک پہ جانا ہے, تاکہ تعطل نہ آئے. اور نعت بالکل جی, نعت کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے احمد نواز قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی بسم اللہ کیجیے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے. کل پل سے ہمیں جس نے خود پر لگانا ہے, کل
جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے آؤ درے زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن آؤ درے زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن ہے نسل کریموں کی لجپال گرانا ہے اے نسل کریموں کی لجپال گرانا ہے ایک میں ہی نہیں انہیں پر قربان زمانہ جزاک اللہ بہت ویلکم بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ ماشاءاللہ کیا ایک خوبصورت آج کا موضوع گفتگو کا سلسلہ جاری ہے حضرت امام حسن علیہ السلام کے حوالے سے۔ علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو آپ صاحب اس خوبصورت سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جناب مولانا لیاقت علی عوان صاحب، امام حسن علیہ السلام کے حوالے سے دو احادیث بہت اہم ہیں جو ہم مطالعہ کرتے ہیں۔ ایک تو بڑی مشہور معروف کہ امام حسن اور امام حسین جوانان جنت کے سردار ہیں، اور دوسری کہ یہ دونوں امام ہیں، یہ بیٹھ جائیں تو امام ہیں، یہ کھڑے ہو جائے تو امام ہیں، اور دونوں احادیث پورے عالم اسلام میں متفق ہیں۔ کوئی تھوڑی تشریح و وضاحت کیجیے۔ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے ایک خطبہ دیا مولا علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد۔ اس خطبے میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو فضائل عطا کیے ہیں اور اللہ کی کتاب نے جو بیان کیے اور پاک پیغمبر کے احادیث میں جو بیان کیے، ان کا احصاء نہیں ہو سکتا، ان کو گنا نہیں جا سکتا۔ اور اس خطبے کا ایک حصہ مجھے اگر اجازت دیں گے تو میں پڑھوں گا۔ تو جہاں تک امام حسن علیہ السلام کے متعلق احادیث کا تعلق ہے، تو بہت ساری احادیث پاک پیغمبر سے منقول ہیں شیعہ سنی کتب میں، کہ جن میں امام حسن علیہ السلام کی عظمت کو اور فضیلت کو بیان کیا گیا ہے۔ مولانا صاحب نے ایک حدیث بیان کی کہ خود پاک پیغمبر نے کہا کہ یہ میرا بیٹا سید ہے، یہ سردار ہے۔ سید اور سردار کا کیا مطلب ہے؟ یہ سب سے بڑا ہے، سب نے اسی کی پیروی کرنی ہے، سب نے اسی کی اطاعت کرنی ہے، سب نے اسی کے پیچھے چلنا ہے، اسی کی اقتداء کرنی ہے۔ مقتدا یہی ہے، رہبر و رہنما یہی ہے، سید کا مطلب یہی ہے۔ اور وہ مشہور حدیث جو مختلف مسالک کی کتب میں بیان ہوئی اور فرمایا کہ میرے یہ دو بیٹے امام حسن و امام حسین علیہ السلام یہ امام ہیں، یہ رہبر ہیں، یہ رہنما ہیں، قاما و قعدا، یہ قیام کرے جب بھی قیام کرے، جہاں بھی قیام کرے، یہ امام ہیں، یہ حجت ہے، ان کا قیام سب پر حجت ہے، سب نے ان کی اطاعت کرنی ہے، ان کے پیچھے چلنا ہے، ان کے قیام کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہو سکتا، کوئی سوال نہیں ہو سکتا۔ پاک پیغمبر نے ان کے قیام کو درست اور صحیح قرار دیا اور فرمایا یہ قیام کریں تب بھی امام ہیں، تب بھی رہبر ہیں، یعنی سب نے قیام کرنا ہے، سب نے ان کے پیچھے چلنا ہے۔ اوقادا یہ کسی سے سلو کر لیں، بیٹھ جائیں، یہ اس وقت بھی یہ امام ہیں، انہی کے پیچھے چلنا ہے، انہی کی بات کو ماننا ہے۔ اور خود امام حسن علیہ السلام نے اس حدیث کو بھی کہ یہ دونوں جوانان جنت کے سردار اپنے خطبے میں ارشاد فرمایا۔ میں اس کے چند جملے ہی آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور اپنے ناظرین کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا من عرفنی فقد عرفنی، جو مجھے جانتا ہے وہ تو
जानता है जो नहीं जानता, वमन लम यारिफनी, जो नहीं जानता वो सुन ले। फ़अन अल हसन इब्न अली, मैं अली का बेटा हसन हूँ। वब्न सय्यदत निसाइल आलमीन, जहानों की औरतों की सरदार और सैयदा का फातिमा बिनत रसूलुल्लाह का बेटा हूँ। अन इब्न खैर खल्क़िल्लाह, मखलूक खुदा में से जो सबसे बेहतर है यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा में उनका बेटा हूँ। व अना इब्नु रसूलुल्लाह, मैं अल्लाह के रसूल का बेटा हूँ। अना व अखिल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्नह, मैं और मेरा भाई हुसैन जवानान जन्नत के सरदार हैं। और फिर फरमाया हमारे बारे में अल्लाह ताला ने आयात नाजिल की हैं और फिर 4 आयतों की तिलावत फरमाई। मैं सिर्फ इशारा करता हूँ, फरमाया आये मवद्दत हमारे बारे में नाजिल की, जहाँ फरमाया कुल ला असलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, यानी हसन मुज्तबा से मवद्दत और मोहब्बत का हुक्म दिया गया है इस आयत में। और आये इताम भी हमारे बारे में नाजिल हुई, जहाँ अल्लाह ताला ने गवाही दी वयुतइमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा, ये अल्लाह की रज़ा के लिए मिस्कीनों को, यतीमों को और असीरों को खाना देते हैं, खाना खिलाते हैं। और आयत ततहीर की तिलावत फरमाई कि ये भी हमारे बारे में नाजिल हुई, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा, यानी अल्लाह ताला ने जहाँ मोहम्मद मुस्तफ़ा की तहारत की गवाही दी है, जहाँ अली मुर्तज़ा की तहारत की गवाही दी है, जहाँ फातिमा ज़हरा की तहारत की गवाही दी है, इमाम हसन मुज्तबा की तहारत की गवाही दी है। और फिर फरमाया आए इताअत या अल्लज़ीना आमनु अतियुल्लाह व अतियुर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ये भी हमारे बारे में नाजिल हुई, यानी हम वो हैं जिनकी इताअत को हर एक पर फर्ज किया गया है, हर एक ने इनकी इताअत करनी है, इनके पीछे चलना। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत। और हमने अगले सेगमेंट की तरफ भी जाना है, लेकिन मौलाना कामरान कुरैशी साहब से मैं एक सवाल करना चाहूँगा। सवाल करने से पहले जैसे भी वक्फे में भी बात हो रही थी, एक बैकग्राउंड होता है। कामरान कुरैशी साहब, मेरे जहन में एक बात आई कि उससे सवाल करूँ कि रसूल पाक ने फरमाया कि जब मैं किसी के ख्वाब में आऊँ तो सिर्फ मैं आऊँगा, यानी रसूल पाक की शबी कोई और नहीं बन सकता। ये तो ख्वाब की बात है। तमाम मौर्रखीन ने और सीरत निगारों ने लिखा कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम चेहरे और ऊपर के धड़ से यानी शबी रसूल थे। तो जब ख्वाब में कोई और नहीं हो सकता तो अल्लाह ताला ने जो आपको शबी रसूल बनाया, तो ये कितने बड़े एजाज़ की बात है। और फिर जो रसूल पाक की सीरत है वो आप में झलकती होगी तो शबी बनाया ना, कि जब ख्वाब में भी नहीं कोई और आ सकता उनकी शबी में। फरमाइएगा। आबदी साहब, कायनात की हसीन तरीन जो सूरत है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। बेशक बेशक। और हज़रत अंस जो खादिम रसूल हैं जी, यानी हमेशा रसूलुल्लाह के करीब रहने वाले हैं, आपकी खिदमत में 24 घंटे। हमारे पास वक्त बहुत कम है, चेहरा व दुहा को देखने वाले हैं। आपने समंदर को कूजे में वो चेहरा व दुहा को हर वक्त तकने वाली शख्सियत है हज़रत अंस। जी। आप फरमाते हैं लम यकुन अहदुन, कोई एक भी नहीं है जो कामल तशबीह हो, शबी हो किस भी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर जो हमेशा रसूलुल्लाह की आल का अदब एहतराम आपसे प्यार करते रहे, बल्कि आप फरमाते हैं मैं अपनी आल पे से ज्यादा हुस्न सलूक को तरजीह देता हूँ आल रसूल पे। तो आपने एक दफ़ा सैयदना इमाम हसन मुज्तबा को जब अपने कंधों पे उठाया, कंधों पे उठाने के बाद आपने जनाब अली मुर्तज़ा शेर खुदा से फरमाया, अली हसन का चेहरा रसूलुल्लाह से मिलता है, आपसे नहीं मिलता। तो जनाब अली मुर्तज़ा ये देख के मुस्कुराए। तो फ़ज़ाइल इमाम हसन मुज्तबा और जश्न इमाम हसन मुज्तबा की मैं बात करूँ, सहाबा कराम फरमाते हैं अल्लाह की कसम हमने देखा जैसा मामला अल्लाह के रसूल हज़रत इमाम हसन मुज्तबा तख़सीस फरमाई इमाम हसन मुज्तबा से करते थे, ऐसे किसी से भी नहीं। अच्छा किबला, हमारा क्योंकि वक्त अगले सेगमेंट में महफिश ने जाना है और वो भी मुख्तसर है। मैं बहुत ही माजरत खाऊँ कि उलमा कराम और हम बहुत कुछ कहना चाहते थे नहीं कह पाए, लेकिन जो आपके मुख्तसर अल्फाज हैं और माशाल्लाह जामे है, ये हमारे दिलों में उतर गए हैं। बहुत शुक्रगुजार। बहुत शुक्रिया आप दोनों मोअज़्ज़िज़ शख्सियात का। किचन की जानिब बढ़ते हैं, जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर किया गया है हमारे किचन का सेगमेंट। ज़ैनब, कहाँ तक पहुँची आपकी रेसिपी, क्योंकि काफ़ी मसरूफ़ हमें दिखाई दे रही है अब्दी साहब इस वक्त। ज़ैनब जी, मैं इसकी असेंबलिंग कर रही हूँ इस टाइम। मैंने सबसे पहले वाइट सॉस की एक लेयर लगाई थोड़ा सा पैन के ऊपर, उसके बाद मैंने लजानिया शीट्स रखी हैं, उसके ऊपर मैंने दोबारा वाइट सॉस लगाया है। ठीक है। और फिर जो मेरा चिकन रेडी हुआ था मैंने वो लगाया उसके ऊपर। और आप चीज़ ले लें, बेशक मोज़रेला ले लें, चेडर ले लें, कोई भी ले लें।
اس کو کریٹ کر کے میں نے وہ رکھی ہے اس کے اوپر, اور دوبارہ اسی چیز کو ریپیٹ کیا ہے ایک دفعہ. اچھا, ریپیٹ کرنے کے بعد اس کے اوپر آپ نے شملہ مرچ رکھ لیں, اولیوس رکھ لیں, اور اوریگینو کو اسپرنکل کر کے آپ اس کو 180 ٹیمپریچر پہ 20 to 25 منٹ اس کو بیک کرنا ہے, اور اس کے بعد یہ ریڈی ہے. کتنا ٹائم لگ جاتا ہے اس ڈش کو بنانے میں؟ اس کے ساسز بنانے پڑتے ہیں, چکن کو ریڈی کرنے میں ٹائم لگ جاتا ہے, وائٹ ساس ریڈی کرنے میں ٹائم لگتا ہے, باقی اس کی بیکنگ کا جو ٹائم ہے وہ 25 منٹ تقریباً بس. 25 بیکنگ کا صرف جو اوون میں بیک ہوگا. ابھی سب آپ کی فیوریٹ ڈش کافی ٹائم لیتی ہے. نہیں, دوسرا اس کچن کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے روزے کا ثواب بڑھتا ہے. پتہ ہے کیوں؟ کہ یہ مزے مزے کی چیزیں بتا رہی ہوتی ہیں اور ہم برداشت کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں برداشت ہم بھی اور علماء کرام بھی, تو ہمارے روزے کا ثواب بڑھتا چلا جاتا ہے. ایگزیکٹلی. زینب, یہ مہنگی ڈش ہے یا سستی؟ عابدی صاحب والا سوال ہے. ایکسپینسو ہے. ایکسپینسو مجھے معلوم ہے, لیکن چلیں کبھی کبھی ایگزیکٹلی ہونا چاہیے. رمضان کے بعد ہے افطاری میں ہمارے دسترخوان پہ ایسی ڈش ہونی چاہیے. ایک دفعہ شارٹلی اگر ریسیپی جلدی جلدی ناظرین کو بتا سکیں ریپیٹ. اس میں سب سے پہلے لزانیہ شیٹس کو آپ بوائل کر کے سائڈ پہ رکھ لیں, اسٹرین کر کے. چکن میرینیشن, چکن بنانے کے لیے قیمہ لے کے اس کو پیاز کو سوتے کر کے لہسن ادرک ڈال پیسٹ, اس کے بعد چکن ڈالیں, اسپائسیز اپنے مطابق ایڈ کر کے وہ بھی ریڈی کر, چکن جب گل جائے اس کو بھی ریڈی کر لیا. سوس کے لیے 2 ٹیبل اسپون آپ نے میدا لینا, 2 ٹیبل اسپون بٹر لیا, اس کو بٹر کو میدے میں مکس کر کے اچھے طریقے سے اس میں ملک ایڈ کر دینا ہے. ملک ایڈ کرنے کے بعد اوریگینو, بلیک پیپر, سالٹ ایڈ کر کے وہ ایک ساس بن جائے گا. باقی اس کی اسمبلنگ ایسی ہوگی کہ جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ وائٹ ساس لگایا, پھر لزانیہ شیٹس رکھی, پھر چکن رکھا. زبردست ڈش تیار. بہت شکریہ. اچھا, آپ یہ بتائیے کہ کلام سے پہلے 1 منٹ علماء سے آخری پیغام دینے کا ٹائم ہے. 30 سیکنڈ کا ٹائم. 30 یہ تو بہت ہی کم ہو گیا. ایک جملہ کہہ دیجئے, ایک جملہ جو آپ کے ذہن میں ہو ابھی کہ آپ کہنا چاہیے. دیکھیں, جہاں ہم امام حسن علیہ السلام کے فضائل پڑھتے ہیں, سنتے اور سناتے ہیں, یقیناً یہ ثواب کا باعث ہے. وہاں ہمیں امام حسن علیہ السلام کی تعلیمات پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ انہوں نے ہمارے لیے کیا پیغامات چھوڑے ہیں. تو میں صرف ایک پیغام جو ہے پڑھ کر سناتا ہوں. جی, سیاست کا معیار بتایا, فرمایا السیاست ان ترعی حقوق اللہ و حقوق الاحیاء و حقوق الاموات, کہ سیاست یہ ہے کہ اللہ کے حقوق اور لوگوں کے حقوق کی رعایت کی جائے. سیاستدانوں کا لیے پیغام دے دیا جائے. اس مختصر ٹائم میں یہ کہہ سکتا ہوں, آل النبی ہے ذریعتی وہم الیہ وسیلتی ارجو بہم اوتا غدن بید الجمین صحیفتی. حسن مجتبی سید الاسقیاء راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام. سبحان اللہ. بہت شکریہ آپ دونوں معزز شخصیات کا. ناظرین, افطار کی بریک ہے. ہم سب کو مرحبا افطار ٹرانسمیشن کی پوری ٹیم کو, سچ ٹی وی کی مینجمنٹ کو اپنی دعاؤں میں شامل رکھے گا. بریک پہ جانے سے پہلے خوبصورت سا کلام ہم ضرور سنیں گے. جی, احمد نواز قادری صاحب, بسم اللہ کیجیے. تو ہے محبوب حق ثانیے مرتضی, تو ہے محبوب حق ثانیے مرتضی, تو ہے محبوب حق ثانیے مرتضی, ہے حسن مجتبی, ہے حسن مجتبی, ہے حسن مجتبی, ہے حسن مجتبی. تجھ پہ سایہ فکر فاطمہ کی رضا, تجھ پہ سایہ فکر فاطمہ کی رضا, ہے حسن مجتبی, ہے حسن مجتبی, ہے حسن مجتبی, ہے حسن مجتبی. تیرے بابا علی مولا شیر خدا, تیرے بابا علی مولا شیر خدا, تیری ماں فاطمہ
مصطفیٰ تیری ماں فاطمہ راحت مصطفیٰ تیرے نائب بنے شاہ کرب و بلا ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی در سے خالی کوئی آیا منگتا نہیں در سے خالی کوئی آیا منگتا نہیں تجھ سے بڑے کر سکی کوئی دیکھا نہیں تجھ سے بڑے کر سکی کوئی دیکھا نہیں تیری چوکھٹ کے منگتے ہیں شاہ و گدا ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی تو فراست کی دنیا کا سلطان ہے تو فراست کی دنیا کا سلطان ہے تیرے قدموں پہ سید قربان ہے تیرے قدموں پہ سید قربان ہے تیرا احسان ہے نائب مصطفیٰ ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی تو ہے محبوب حق ثانی مرتضی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی ہے حسن مجتبی محمد کے پیارے حسن مجتبی ہیں خوبصورت ہماری یہ افطار نشریات جاری ہے جس کا پہلا سیگمنٹ آپ نے دیکھا ہے جو کہ ہمارے علماء کرام کے ساتھ بہت ہی خوبصورت ہمارا وہ سیگمنٹ رہا اور دوسرا سیگمنٹ ہمارا ہمارے کچن میں تھا جو کہ ایکو سمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے اسپانسر کیا گیا ہے اب ہمارا وہ سیگمنٹ شروع ہونے جا رہے ہیں یقیناً جن کا ہم سب کو بڑا بے صبری سے انتظار ہوتا ہے کوئز کا ہمارا سیگمنٹ عابد صاحب ادا کیجیے بالکل درست آپ نے فرمایا شدت سے خاص طور پر نوجوانوں کو اور لیکن پھر وہی بات بڑے بھی دلچسپی سے دیکھتے ہیں اور ہماری آج کی پہلی ٹیم ہائی ٹیک یونیورسٹی ہائی ٹیک یونیورسٹی منیب کیان اور سید جرار حیدر نقوی اور آپ نے جی منیب کیان اور سید جرار حیدر نقوی ہماری ہائی ٹیک یونیورسٹی اور اب آپ دیکھ رہی ہیں کہ ہمارے ملک کی معروف یونیورسٹیز اور پورے ایریے میں پھیلی ہوئی یونیورسٹیز آ رہی ہیں ہائی ٹیک یونیورسٹی بڑی معروف یونیورسٹی ہے اور ایک اور بڑی معروف یونیورسٹی بہاء الدین زکریا یونیورسٹی ملتان یہ تو میرا خیال ہے ہمارے سب سے دور کے کراچی سے آگے آ جائے تو اور بات ہے لیکن ابھی تک کے سب سے دور تو مجھے یقین ہے کہ ہم نے ان کی اچھی خاطرداری کی ہوگی ملتان سے یہ آئے ہیں حمزہ اکرم اور محمد علی تو جی تو یہ محمد علی
तरीका आपको अब पता होगा, आप प्रोग्राम देखते होंगे। पहले राउंड में 3 क्वेश्चन हम करेंगे, जिस टीम से क्वेश्चन करेंगे वही टीम जवाब देगी, दूसरी टीम जवाब नहीं देगी। 3 क्वेश्चंस के बाद फिर बजर राउंड होता है, जो बजर दबाएगा महविश बताएंगी कि आपने बजर पहले दबाया, क्योंकि आपको तो नहीं पता चलता ना, आप तो दोनों दबा देते। जब महविश कहें तो आपने जवाब देना है, जो जवाब गलत हुआ तो नंबर कटेंगे नहीं। अभी हम सवाल शुरू करते हैं, बजर का फिर तफसील बताएंगे। हमारी पहली टीम हाई टेक यूनिवर्सिटी, मुनीब कयान, सैयद जर्रार हैदर नकवी। हजरत इमाम हसन का आज दिन, तो हम इमाम हसन अलैहिस्सलाम की सीरत और सीरत रसूल दोनों से, और कुछ क्वेश्चन पाकिस्तानियात से भी ठीक हो गया। हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, हमारी हाई टेक यूनिवर्सिटी से सवाल है। हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम अपने ज़माने के सबसे बड़े आबिद और जाहिद थे। ये कौल किसका है, इमाम गजाली या इमाम ज़ैनुल आबिदीन? इमाम गजाली। नहीं बेटा, ये गलत हो गया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। हम अक्सर ये बताते हैं कि जो गाइडलाइन हमने दी हुई है किताबों की सूरत में, हमने उनको सामने रखना है, तो उनके मुताबिक जवाब जो है। हमारी टीम बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी, हजरत इमाम हसन तकरीबन कितने माह तक मनसफ़े खिलाफत पर फाइज रहे? 5 माह। बेटा ऑप्शन सुन लें, और मैं फिर 2 माह, 2 साल, 6 माह, 6 साल। 6 माह। 6 माह बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, क्योंकि ये करीब करीब थे बहुत, और ऑप्शन जरूर सुन लें। तारीख में कहीं कहीं पर कुछ महीनों का इख्तलाफ आ जाता है, इसलिए मैंने ये जवाब दुरुस्त माना है। तो क्योंकि ये हम राउंड अबाउट करके 6 साल कह रहे हैं, 6 माह कह रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल इनका जवाब दुरुस्त। दूसरा सवाल हाई टेक यूनिवर्सिटी से, इत्मीनान से सवाल सुनिए और फिर जवाब दीजिएगा। आपको यकीनन ये जवाब आता होगा, लेकिन ज़रा इत्मीनान से रिकॉल कीजिएगा। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ वाक़ है? ऑप्शन सुन लीजिए, जन्नतुल मोहल्ला, जन्नतुल बकी। जन्नतुल बकी। जन्नतुल बकी बिल्कुल दुरुस्त सवाल है, और मेरा अंदाजा भी दुरुस्त हुआ, इन्हें जवाब आता होगा, बड़ा मशहूर है ना क्योंकि। जी, दूसरा सवाल किस यूनिवर्सिटी से? बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान। मैं चाह रहा था आप भी नाम ले लें, बड़ी दूर से मेहमान आए हुए हैं कि हम इनकी खूब कद्र कर रहे हैं। गौर से सुनने वाला सवाल है, मालूमात इसकी सबको हैं, लेकिन गौर से ना सुनने पे गलत हो सकता है जवाब। जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर का मुहासरा किया गया, ये सवाल हमारा मुल्तान आए हुए मेहमानों से है। जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला के घर का मुहासरा किया गया, तो हिफाजत के लिए हजरत अली ने किसको भेजा? जरा ऑप्शन सुन लीजिए, सिर्फ इमाम हसन, सिर्फ इमाम हुसैन, इमाम हसन और इमाम हुसैन दोनों, या हजरत अकील इब्न अबी तालिब? हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन दोनों। बहुत खूब। देखिए, कुछ हमारे सवाल ऐसे हम चाहते हैं कि नजीम हस्तियों का तज़किरा हो जाए और लोग जान भी जाएं, लेकिन ऐसे सवाल बनाए भी बड़े ट्रिकी जाते हैं, जैसे फौरन ही पहला आया और जवाब दे दिया, वो फिर हम नहीं मानेंगे। हजरत अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद हाई टेक यूनिवर्सिटी से तीसरा और आखिरी सवाल, हजरत अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद अहले कूफा ने किसके हक पर बैत की? हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन, हजरत मालिक अश्तर, हजरत हुजर बिन अदी। हजरत अली की शहादत के बाद अहले कूफा ने किसके हक पर बैत की? इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हदीस मुबारक है, और ख़ास तौर पे तारीख़ में ये हदीस कि 6 माह वो 30 साल खिलाफत रहेगी, तो ये 6 माह शामिल ना किए जाएं तो खिलाफत राशिदा पूरी, इसीलिए इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खलीफा पंजुम कहा जाता है। ये सवाल आता सबको था, ट्रिकी बना दिया था हमने। अच्छा जी, अब ये आखिरी सवाल, बिल्कुल जी। अच्छा, आखिरी सवाल अब पाकिस्तानियात का आ गया। पाकिस्तान का भी हक है ना, रमजान में पाकिस्तान बना था। बेटा गौर से सवाल, फिर मैं कहूँगा आता होगा, लेकिन ऑप्शन गलती आप कर सकते हैं। कायदे आज़म ने आला तालीम के लिए किस मुल्क का इंतखाब किया? अमेरिका, जर्मनी, इंग्लिस्तान, फ्रांस? इंग्लिस्तान। जबरदस्त। और बड़े हंसते मुस्कुराते चेहरे हैं दोनों, और एक सवाल पीछे हैं, वैसे तो जजिस को पता होगा।
एक सवाल पीछे हैं, तो बजर राउंड में अब जल्दी से दोनों बजर बजाइए, वैसे ही बजा दें। बेटा आप मुल्तान स्लो वाले हैं, आगे। तो आपने ख्याल रखना है। तो अब बजर राउंड की इजाजत आप जी बिल्कुल बिल्कुल, शुरू करते हैं। कायदे आजम आला तालीम के लिए कब इंग्लिस्तान गए? 1893 यानी 93, 1892 यानी 1892, 1891, 1890, बड़े करीब। जी हाईटेक 1892 और हाई टेक यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी। मेरा ख्याल है बराबर हो गई। तो लेकिन ये मेरा अंदाज है, सही पता होगा। जजेस बजर के राउंड, फिर दोबारा बता बजर सकेंगे। राउंड जी हम हाँ। जा रहे हैं। कायदे आजम ने इंग्लिस्तान में किस हिंदू लीडर की इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लिया? और ये मैं बता रहा हूँ कामयाब भी करवाया। दादा भाई नौरोजी, महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, अबुल कलाम आजाद। जी हाईटेक नहीं बेटा, अबुल कलाम आजाद आई थिंक बहाउद्दीन जकिया ये यूनिवर्सिटी का हाँ। जवाब आता है, लेकिन नहीं लेट आप हो बता गया। दें, नंबर नहीं। दादा भाई दादा भाई लेकिन नौरोजी, नंबर नहीं मिलेंगे। ये बड़े सगीर पाको हिंद के पहले शख्स थे कि जो इंग्लिस्तान की पार्लियामेंट के मेंबर बने थे, और कायदे आजम ने इनकी मुहिम चलाई थी। और लोग थे कायदे आजम जी। जी आपकी इजाजत है? जी जी बिल्कुल, आगे सही बढ़ाते हैं। बुखारी, अब तो हमने नाम नहीं लेना टीम का। सही बुखारी में है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करते फरमाया कि मेरा बेटा सुलह करवाएगा। किन में? 4 ऑप्शन है, 2 बादशाहों में, 2 ग्रोहों में, 2 अफराद में, 2 खुलफा में। बहाउद्दीन 2 ग्रोहों में। बहाउद्दीन ने बिल्कुल सही, 2 ग्रोहों में। बहुत अच्छा जवाब, 2 ग्रोहों में। लश्कर शाम ने जब खबर सुनी, क्या खबर सुनी वो पूछना है। लश्कर शाम ने जब खबर सुनी कि कूफा पर खबर सुनी तो कूफा पर फौज कशी की तैयारी शुरू कर दी। खबर क्या थी? हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु का मुहासरा, या कूफा में बदअमनी अमनी, या हजरत इमाम हसन की खिलाफत पर बैत, या खिलाफत का खात्मा। हाईटेक नहीं बेटा, ये ट्रिकी क्वेश्चन था। हजरत इमाम हसन की खिलाफत का जब अहले कूफा ने, हमने पहले किया था ना, ऐलान किया, तो फिर ये फौज कशी शुरू हुई। और बुक में भी यही है जो आपको दिया गया था। एहयाउल उलूम इमाम गजाली की किताब में मनकूल है, हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम जब नमाज की अदायगी के लिए वजू करने लगते तो आगे ऑप्शन है, क्या करते? बेहतरीन कपड़े ज़ेब तन करते। आपका दूसरा ऑप्शन, आपका जिस्म मुबारक कांपना शुरू हो जाता और रंग जर्द पड़ जाता। तीसरा ऑप्शन, कोई फर्क नहीं पड़ता था। जी बहाउद्दीन जिस्म कांपना शुरू हो जाता। शाबाश बेटा, शाबाश। बस मुझे लग रहा है कि ये बैल बेटा आप हिम्मत करें, उसमें जवाब आपको भी आता था। हजूर अकरम ने फरमाया, क्वेश्चन ट्रिकी आता होगा। हजूर अकरम ने फरमाया जवानाने जन्नत के सरदार हैं इमाम हसन सिर्फ, इमाम हुसैन सिर्फ, इमाम हसन जी इमाम हसन और इमाम हुसैन पहले दोनों। बजाया बजल, अभी तो ऑप्शन पूरे भी सवाल नहीं हमें हुए थे। आइडिया हो गया था। नहीं, वो बजा सकते हैं। हाँ, अगर बजा सवाल आपका का आइडिया आपने हो भी किया है बेटा नहीं ऐसा? किया सर, हाँ, हम तो नहीं, ऑप्शन नहीं, वो चलें। बजर आप फिर ठीक। क्या होता है, हम वहां रुक जाते हैं और फिर हम ऑप्शन नहीं बताते। ठीक हो गया, ठीक है, ये हमारा रूल है। तो ये इनका जवाब जो है हमारे हाई टेक यूनिवर्सिटी का, ये बिल्कुल दुरुस्त हो गया। मोहसिन पाकिस्तान, आज तो आप खूब टाइम दे रही हैं। बिल्कुल जी बिल्कुल। मोहसिन पाकिस्तान कायदे आजम यानी बानी पाकिस्तान यहाँ कहेंगे, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना कब पैदा हुए? डेट और सन दोनों। 21 दिसंबर 1876, 9 नवंबर 1876, 25 दिसंबर 1876, 23 दिसंबर 1876। 25 दिसंबर 25 1876। दिसंबर 1876। तो ये इम्तिहान मालूमात का भी है और चुस्ती का भी है। तो फिर जी हाईटेक में जवाब दिया। कायदे आजम ब्रेक ने की जाने बढ़ना है अब्दी साहब। अच्छा, ये तो हमारा चलें segment अल्हम्दुलिल्लाह। यहीं पे इख्तिताम को पहुंचता है। ब्रेक की जाने बढ़ते हैं। ब्रेक के बाद विजुअल का हमारा सेगमेंट्स होगा, यकीनन इंतहाई इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स हैं नाज़रीन, तो हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा भाई इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। बहुत इंटरेस्टिंग हमारा सेगमेंट चल रहा है, क्विज का हमारा सेगमेंट, और अब विजुअल्स हमारी टीमें हैं हाई टेक यूनिवर्सिटी और बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी। हमारे जज साहिबान रोजाना की तरह प्रोफेसर सैयद सज्जाद शिराजी साहब, और आज हमारे साथ एक और एक्सपर्ट हैं सैयदा तैयबा बतूल। आप बहरिया यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हैं IR में, और शुरू ही से आप डिबेट करती भी रही और जजेस भी रही। खुशामदीद कहते हैं इन्हें। जी बेटा, ये हमारा सवाल होगा हाई टेक यूनिवर्सिटी से। आप तस्वीर देखेंगे और बताएंगे कायदे आज़म के साथी मुस्लिम लीग यूथ जब बनाई कायदे आज़म ने तो इनको सदर बनाया था, और मुस्लिम लीग जब रिवाइव हुई 1937 में तो इनकी दौलत भी खर्च हुई और इनकी रियासत का वसाइल भी खर्च हुए। चलें, इनकी रियासत का नाम महमूदाबाद। 5 4 3 2 1 टाइम अप। राजा अमीर अहमद ऑफ महमूदाबाद बहुत अजीम शख्सियत थे। जी अब हमारी बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी, ये एक बहुत बड़े पीर कायदे आज़म के साथी, बहुत अजीम गद्दी है ये जिसके पीर थे, बाकमाल शख्सियत थे। 5 पीर ऑफ 3 पीर ऑफ 1 टाइम अप। पीर ऑफ मान की शरीफ सैयद मोहम्मद अमीनुल हसनात। ठीक है, अब कम से कम इन शख्सियात का तारुफ हो रहा है और हमारी नौजवान नस्ल को इन शख्सियात का पता होना चाहिए। जी हाई टेक यूनिवर्सिटी, बहुत आसान। शोएब मलिक और इनका भी पता होना चाहिए, ये भी हमारे नेशनल हीरोज हैं। जी अब हमारी बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी, मोहम्मद रिजवान माशाल्लाह। अब हमारा शुरू हो रहा है बजर राउंड। जो बजाएगा बजर वही पाएगा फल। क्या बात जी। वाह जी बहाउद्दीन। वाघा बॉर्डर। वाघा बॉर्डर, क्या खूबसूरत समा होता है, क्या आपने देखा वो समा कभी? मैं 8 क्लास में थी जब गई थी। माशाल्लाह, क्या जज्बा वहाँ पे होता है, क्या जज्बा वहाँ फर्क। आज भी वो दिन याद, एग्जैक्टली। वो जो कहते हैं ना फर्क साफ जाहिर है, वो वहाँ पे होता है। जी जी हाईटेक। हाईटेक जवाब नहीं आता था, बजर बजा दी। अच्छा बेटा, अब यहाँ पे आपके -5 होंगे। लाल किला जो गलत जवाब दें हम नंबर नहीं काट रहे, लेकिन जो जिसको बिल्कुल अनसर्टन है और बजर बजा दे तो -5 सोचना शुरू। तो हाई टेक जो यूनिवर्सिटी है इसके -5 कर दीजिए। तो अब जी फिर बजर, अब एक शायर हैं जो आपने बूझने हैं। ये देखिए बड़ा जामे सा हमारा ये राउंड है। हबीब जालिब। बेटा इतनी जल्दी क्यों देते हैं जवाब? जब आप नहीं, अब तो मौका निकल गया। ये सर कतील शिफाई। कतील शिफाई सर वो अचानक नहीं, अचानक उनकी वो आ रही थी। अच्छा जज साहिबान क्या कहेंगे? क्या कहेंगे आप? अचानक वो पीछे उनके वो अक्स आ रहा था तो उस वजह से नहीं। ये तो यहाँ पे एक मुहावरा बोला जाता है। क्वेश्चन बदल है, क्वेश्चन अब हमारे पास मौका दे। अच्छा बजर राउंड है इसमें। जी बजर राउंड है, लेकिन तो चलें हम जो है टाइम। अच्छा चलिए ये टाइम भी जी आगे आइए जी, वो ये नंबर नहीं मिल सकते। जी जी राम एक ये भी जी हाईटेक। जफर इकबाल। चलें हाई टेक यूनिवर्सिटी ने कंपनसेट कर लिया। मैं बहुत खुश हुआ कि ये दोनों नाम इनको भी कतील शिफाई का तो उनको भी आता था। जजेस की तरफ आते हैं। जी जजेस की तरफ। जी जजेस अब जल्दी से, शायद टाइम कम है हमारे पास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्ब मामूल मदो जज़र देखने में आया। जो पहला राउंड था उसमें हाई टेक यूनिवर्सिटी ने 20 नंबर हासिल किए और बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान ने 30 नंबर हासिल किए। और दूसरा राउंड जो बजर का राउंड था उसमें हाई टेक यूनिवर्सिटी ने 30 नंबर हासिल किए और बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी ने 20 नंबर हासिल किए। यहाँ बराबर हो गए। और फिर तीसरा राउंड आया विजुअल का। उसमें 10-10 नंबर दोनों के हैं माशाल्लाह।
اور جو اس کے بعد پھر بزر راؤنڈ آیا 4th راؤنڈ، اس میں 10 نمبر حاصل کیے ہائی ٹیک یونیورسٹی نے، اور بدقسمتی سے 5 نمبر جو مائنس ہوئے اس سے آپ کے 65 نمبر بنے اور ہائی ٹیک یونیورسٹی کے 70 نمبر بنے. اچھا ہائی ٹیک یونیورسٹی کے مائنس ہوئے تھے؟ مائنس مائنس ہائی ٹیک کے ہوئے؟ مائنس ہائی ٹیک کے ہوئے. اچھا اگر ہائی ٹیک کے ہوئے ہیں تو پھر ہائی ٹیک کے 65 نمبر بن رہے ہیں اور ان کے 70 نمبر بن رہے ہیں. تو بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی 5 نمبر سے فرسٹ پوزیشن پر رہی اور ہائی ٹیک یونیورسٹی 5 نمبر مائنس ہونے سے. یہ عبداللہ صاحب میرے خیال سے تیسری دفعہ ہو رہا ہے کہ -5 سے ٹیمیں ہاری، ورنہ برابر جا رہی تھی. آپ کا کمپٹیشن بہت ٹف تھا اور ماشاءاللہ بہت کلوز آپ چلتے رہے. ہمیں بھی بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب پارٹیسپینٹ کی تیاری بہت اچھی ہوتی ہے، مزید رائے لیتے ہیں. اچھا اگر ہمارا نا یہ گنجائش ہوئی، میں چارے بریک پہ جانا ہے تو طیبہ بس ایک بات کر، اچھا اس کی سن لیں پھر ہم بعد میں کرتے ہیں. سر سب سے پہلے تو میں سچ ٹی وی کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو انکریج کروں گی، جو اسپیشل جو سیگمنٹ انہوں نے اناؤنس کیا اور اس میں جو آپ لوگوں نے ڈومینز بنائی ہیں، تو یہ آپ کا نالج بیس انہینس کرنے کا بہت بڑا سورس ہے. اور دوسرا جو آپ نے آپشنز دے کے اسٹوڈنٹس کو اکوموڈیٹ کیا ہے، تو اس سے اسٹوڈنٹس کو ایک نہ صرف سپورٹ ملتی ہے بلکہ ان میں مزید انکریجمنٹ. آپ بھی سب آخری حد تک سپورٹ کرتے ہیں، یہ چیز مجھے بہت اچھی لگی اور اسپیشلی اسٹوڈنٹس کا نالج بیس انہینس کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے، تو اس چیز کو انکلکیٹ کرتے رہنا چاہیے. اچھا ہماری جو ہے ہائی ٹیک یونیورسٹی، اس کے بہت ہی یعنی یہ بہت پرومیننٹ رہے، بہت اچھا. میں ابھی مجھے معلوم نہیں ہے، جو ہماری ریسرچ ٹیم ہے ہم ان کو کہیں گے کہ اگر گنجائش ہے نا تو پھر ان کو ایک دفعہ ہم اور بلائیں گے تاکہ یہ ان کا کمپنسیٹ ہو جائے. ایک دفعہ بیٹا آپ اور آئیں گے، تیاری کر کے آئیں. مجھے کوئی 90% ہے کہ شاید کوئی گنجائش ہوگی، کیونکہ اب ہم آپ کو پتہ ہے اب ہم کوارٹر فائنل کی طرف جا رہے ہیں، تو آپ کو ہم اکوموڈیٹ کریں گے بیٹا. کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت بہت مبارک ہو جی. بس وہ آپ نے ایک ٹیکنیکل غلطی کر دی جس کا مجھے افسوس ہے. اور یہ تیسری دفعہ ہوا ہے ایسا کہ جنہوں نے ٹیکنیکل، اگر سوال جواب نہ آتا ہو تو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی بات نہیں، لیکن نہیں آتا اور پھر سوچ رہے ہیں. ایگزیکٹلی، اور یہ -5 سے تو بیٹا آپ کو پھر بلائیں گے اور میں دونوں کے لیے کلیپنگ کرتا ہوں. بالکل جی. اور بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی جو ملتان کامیاب ہوئے، یہ تو کوارٹر فائنل میں آئیں گے ہی. بالکل، بہت بہت مبارک ہو آپ کو بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ملتان، اور آپ کو ہائی ٹیک یونیورسٹی کی ٹیم آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. ایک اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے گفٹس ہیں جو کہ آپ دونوں ٹیمز کے ساتھ جائیں گے. بریک کے جانا بڑھنے ناظرین، بریک کے بعد ہمارے ڈیبیٹ کا سیگمنٹ ہوگا، سو ہمارے ساتھ ہوگا. ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. بہت ہی انٹرسٹنگ اور اہم خاص ہمارے سیگمنٹس چل رہے ہیں. ڈیبیٹ کا چونکہ ہمارا سیگمنٹ ہے تو آپ بھی سب آگاہ کیجیے. جی بہت ہی دلچسپ سیگمنٹ. ہماری 2 ٹیمیں ہیں، اسوا کالج اسلام آباد اور دوسری ٹیم نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی. وہی میں کہوں گا ماشاءاللہ بہت بکھرے ہوئے ادارے آ رہے ہیں اس ایریے میں اور بڑے مستند ادارے. یہ آپ کو پتہ ہے اسوا کالج اسلام آباد جب سے بنا ہے یہ پہلی 5-7 پوزیشنز لیتا ہے فیڈرل بورڈ میں. جب سے بنا ہے یہ 20 سال ہو گئے. بریگیڈیئر غلام علی اس کے پرنسپل بہت محنت کرتے ہیں. حق میں بولیں گے محمد داور، مخالفت میں بولیں گے سید محمد علی حیدر. کیا زراعت پاکستان کی اہم صنعت ہے؟ محمد داور آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے. نستر بدست شہر سے چارہ گری کی لو، اے زخم بے کسی تجھے بھر جانا چاہیے. تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے. جی وقار، آج اس مقدس ایوان میں جو موضوع رکھا گیا ہے وہ نہایت دلیل طلب اور حقیقت پسندی کا تقاضا کرتا ہے. مگر جی وقار، وہاں موضوع اٹھا اور یہاں آدھے گلاس خالی. چاند کو بھیگ کی تھالی اور حقیقت کو خام خیالی کہہ کر عقل کی بجائے جذبات کی زبان بولنے والے
बढ़ चढ़ कर लफाजी करने लगे। खोखले जज्बात की ऐसी ऐसी बातें उड़ाई गईं कि ज़मीन और आसमान के कलावे मिल जाएं, मगर जब आईना हकीकत इनके सामने रख दिया जाए तो इन्हें आएँ बाएँ शाएँ करने के सिवा कुछ न सूझेगा। ऐ मेरे दोस्त सुनिएगा, तो जी वकार मेरा पाकिस्तान वो कि जिसका 5.5 करोड़ एकड़ ज़राई रकबा सोना उगलता है, जिसकी ज़मीन गंदम धान फलों और फूलों की अनगिनत फसलों से मुज़य्यन है, जिसके नहरी निज़ाम पर दुनिया रश करती है, जिसके 5 दरियाओं पर पंजाब नाज करता है, जिसका शेर दरिया गिलगित बल्तिस्तान से सिंध तक के इलाके को सैराब करता है, और उसका एक एक मौज क्या उठती है कि जी हाँ, काश्तकारी ही मेरे माथे का झूमर है। जन्नत जिसका दम भरती है, जो दरियाओं की धरती है, जिसके खेतों की खुशबू से खुशबू भी दामन भरती है। ये फख्र से हरदम कहता हूँ मैं इस धरती का बेटा हूँ, मैं इस धरती का बेटा हूँ। और जाराने सुखन कहते हैं कि ज़राअत पाकिस्तान की सनत ही नहीं, जबकि मेरे नज़दीक तो दूसरे बड़े बड़े सनतों का इन्हसार भी ज़राअत पर है। जी हाँ जी वकार, अगर गन्ना है तो शुगर मिलें चल रही हैं, अगर गंदम है तो फ्लोर मिलें चल रही हैं, अगर कपास है तो टेक्सटाइल की मिलें चल रही हैं, मगर जनाब को ये सब कुछ नज़र नहीं आता। और दूसरा वावेला ये मचाया जाता है कि गंदम बाहर से क्यों लाई जाती है जबकि पाकिस्तान खुद एक ज़राई मुल्क है। तो इसका जवाब सुनिए जनाब, इसका जवाब मेरी धरती माँ से मांगने के बजाय इस बढ़ती हुई बेहंगम आबादी से मांगिए। इसका जवाब गरीब किसान की ज़मीन हथियाने वालों से मांगिए। इसका जवाब ज़राई ज़मीनों पर कब्जा करने वालों पे मांगिए और उन पे सोसाइटियाँ बनाने वालों से मांगिए, मगर नहीं, यहाँ जनाब को चुप का रोज़ा लग जाता है, क्योंकि हम अपनी ही जगहंसाई का मज़ा लेने वाले लोग हैं। जी वकार, अगर जनाब कनूतियत से निकल कर रिजायत की तरफ आएँ तो मैं कहूँ टाइम अप। थैंक यू वेरी मच, आप बहुत अच्छा, बहुत जोरदार बोले। और उसवा कॉलेज इस्लामाबाद के सैयद मोहम्मद अली हैदर, आप इस उन्वान की मुखालफत में बोलेंगे। सैयद मोहम्मद अली हैदर, आपका टाइम शुरू हो गया। कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक, न आबला मस्जिद हूँ न तहजीब का फर्जंद, अपने भी खफा मुझसे है बीगाने भी ना खुश, मैं ज़हरे हलाहल को कभी कह न सका कंद। जीवकार, आज इस ईवान में रट्टू तोते की तरह कहानियां सुनाई जा रही हैं, जिसकी हकीकत ज़मीन खुदाबंदी में क्या आलम इम्कान में नहीं मिलती। जीवकार, हकीकत का चेहरा है ही इतना भयानक कि जिसका सामना करने के लिए दरकार हौसला सबके पास कहाँ। ज़राअत को अहम तरीन सनत कहने से पहले मेरे दोस्त ने शायद अपने गिरबान में झांकने की जहमत ना की। आज 22 करोड़ अवाम की आबादी में से 18 करोड़ अवाम की आबादी गुर्बत की लकीर में अपनी तकदीर का मातम कर रही है, और जनाब को कपास की फसलें, गंदम के खेत, सब्जियों की हरियाली और फूलों की खुशबू तंग कर रही है। ज़राअत को अहम तरीन सनत कहने वालों, तुम्हें निश्तर अस्पताल के बाहर 2 किलो आटे के लिए वो खून बेचता बुजुर्ग नजर ना आया। तुम्हें वो 4 माएं एक आटे के थैले को लेने के लिए जो मरती हुई नजर ना आई, कि जो बच्चों से ये कहकर निकलती हैं कि बेटा आज शाम को हमारे घर में आटा होगा, लेकिन चश्मे फलक ने देखा कि बेजान बदन पर आटे की थैली मिसले कफन पड़ी थी, और बेबसी ये कह रही थी कि जिस खेत से दहका को मुयस्सर न हो रोजी, उस खेत के हर होशाए गंदम को जला दो। जीवकार, कहा जाता है कि ज़रार हमारी रीढ़ की हड्डी है, लेकिन सुन ले कि हमारी रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है। हम वो अपाहज बन गए हैं कि जिसके एक हाथ में मौजूद कशकोल में IMF जैसा आड़ती 4 सिक्के डालता है तो 5 सिक्के वापस ले जाता है। बात तो तब बनती जीवकार जब जमीनों को सैराब किया जाता, नहरों को पुरआब किया जाता, ज़राई मसाइल का सदेबाब किया जाता, और यूं इकबाल का पूरा ख्वाब किया जाता। हो रही है ये ज़राअत आबो खाक के बगैर, हो रही है ये ज़राअत आबो खाक के बगैर, यानी मुर्दा जी रहा है जिंदगानी के बगैर। जीवकार, मेरे मुल्क की मिट्टी सोना उगलेगी, लेकिन उस वक्त जब इसके गद्दारों को
निशान इबरत बनाकर काश्तकार के हाथ को मजबूत बनाया जाएगा और मेरे मुल्क का किसान अपनी फसल को देखकर मुस्कुरा देगा और कहेगा कि मैं पाकिस्तान हूं। टाइम आप बेटा, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। हमारी उसवा कॉलेज की टीम मोहम्मद दावर, सैयद मोहम्मद अली हैदर अपना जोरे बयान दिखा रहे थे और अदायगी कर रहे थे, बहुत खूबसूरत। और हमारी एक और बहुत अहम यूनिवर्सिटी हमारे मुल्क की नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी, इसके इमरान मंजूर करारदाद के हक में बोलेंगे। क्या ज़राअत पाकिस्तान की अहम सनत है? इमरान मंजूर, आपका टाइम शुरू हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सद, ये बात अजहर मिनश शम्स है कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और ज़राअत को पाकिस्तान में रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है जिसका मुंह बोलता सबूत ये हालात हाजरा का दौरा है। जनाब सदर, वो मुल्क पाकिस्तान कि जिसकी आबादी का, जिसकी काश्तकार की जो अराजी है उसका 55 मिलियन एकड़ जो है वो बदकिस्मती से काबिले काश्त होने के बावजूद सिर्फ उस पे 21 मिलियन एकड़ पर काश्तकारी की जाती है। जनाब सदर, और मुल्क पाकिस्तान में गुर्बत, इफलास और बेरोजगारी की सबसे बड़ी वजह ज़राअत से गफलत भी है, क्योंकि 1949 में ज़रई शोबे की पैदावार जीडीपी का 53% थी, जो अब कम होकर 22% रह गई है। जनाब सदर, ज़राअत की अहमियत का अंदाज़ा हम इस बात से भी लगा सकते हैं कि हमारी 80% जो बरामदात हैं ज़राअत से मुताल्लिक प्रोडक्ट से हासिल होती हैं। अगर किसी साल सिर्फ एक हमारी कपास की फसल कम हो जाए तो पूरा माइशी मंजरनामा तब्दील होकर रह जाता है। जनाब सदर, ज़राअत पाकिस्तान का जुज़्वे ला यनफक है। वो मुल्क जिसकी जीडीपी का 22% हिस्सा ज़राअत से मुंसलिक हो, और अगर अफरादी कुव्वत के एतबार से देखा जाए तो 44% हिस्सा ज़राअत से वबस्ता व दिल बस्ता हो, जबकि कुल आबादी का 70 से 80% हिस्सा बिलवास्ता या बिला वास्ता शोबाए ज़राअत से मुंसलिक हो। वो मुल्क यकीनन एक ज़रई मुल्क ही कहलाता है। जी, टाइम अप बेटा, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के इमरान मंजूर उन्वान के हक में बोल रहे थे, और अब इब्राहिम मुनीर ये उन्वान के अगेंस्ट बोलेंगे। बेटा आपका टाइम शुरू हो गया। सदर अली वक़ार, तीसरी जमात का तालिब इल्म जब अपनी मुताले पाकिस्तान की किताब पढ़ रहा होता है तभी उसकी नज़र से एक फ़िक्रा दौड़ता है। वो फ़िक्रा कुछ यूं होता है, पाकिस्तान गंदम पैदा करने वाला 7वां बड़ा मुल्क है। लेकिन सदर अली वक़ार, जब वो ये देखता है कि वो 2 दिन से भूखा सो रहा है, जब वो ये देखता है कि उसके घर के चूल्हे ठंडे पड़ चुके हैं, जब वो ये देखता है कि उसके मुताला पाकिस्तान के उस्ताद और उसके दोस्त आटा लेने की लंबी कतार में मौजूद हैं, तब उसका नादान और मासूम जहन ये सवाल करने पे मजबूर होता है कि क्या ज़राअत पाकिस्तान की एक अहम सनत है। जनाब सदर, आज का मौजूद बहस है कि क्या ज़राअत पाकिस्तान की एक अहम सनत है। तो चले दलाइल से बात करते हैं। मेरे मुल्क में चाय की पत्ती कीनिया और श्रीलंका से दरामद होती है। मेरे मुल्क में चीनी ब्राज़ील से दरामद होती है। मेरे मुल्क में आटा रूस और तुर्की से दरामद होता है, और मेरे मुल्क में
پیاز اور پھل افغانستان اور ایران سے درآمد ہوتا ہے. جناب صدر، میرے ملک کا وزیر معیشت مضبوط کرنے کے لیے اپنی قوم کو چائے کی پتی کم استعمال کرنے کا مشورہ دے رہا ہے، تو میں یہ کیسے مان جاؤں کہ زراعت میرے ملک پاکستان کی ایک اہم صنعت ہے. میں یہ کیسے مان جاؤں کہ جب دودھ کی قلت سے تھڑپاڑکر میں بچے تڑپ کر مر رہے ہیں. میں یہ کیسے مان جاؤں جب مائیں اپنے بچوں کو یتیم خانوں میں بھوک کی وجہ سے چھوڑ رہی ہیں. اور میں یہ کیسے مان جاؤں کہ میرے ملک کا دار و مدار زراعت پہ مبنی ہے، جب 10 کلو آٹے کی قیمت ایک قیمتی جان ہو. جناب صدر، ایسا نہیں کہ میرے ملک کے پاکستان پہ اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کی کمی رکھی ہے. پنجاب سے بلوچستان تک، خیبر سے بولان تک ہر قسم کی زرخیز زمین موجود ہے. پاکستان کی زرخیز زمین اور اس کے اندر موجود افادیت یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم تحفہ ہے. تو جناب صدر، مسئلہ کس چیز میں ہے؟ مسئلہ اس سوچ میں ہے کہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کا دار و مدار سڑکیں بنانے پہ ہے، فصلیں اگانے پہ نہیں. مسئلہ اس سوچ پہ ہے کہ کسانوں کو پڑھانے لکھانے کا کیا فائدہ ہوگا. مسئلہ دور حاضر کے حکمرانوں کا ہے. مسئلہ زرعی اجناس کی غیر قانونی سمگلنگ کا ہے. خلاصہ کیا جائے تو مسئلہ 22 کروڑ عوام کا ہے. ٹائم آپ بیٹا، تھینک یو ویری مچ. اور وقت ہمارے پاس کم ہے، ججز کی جانب چلتے ہیں. پروفیسر سید سجاد شیرازی صاحب ہمیں بتائیں گے. ایک ٹیم ہے اسوا کالج اسلام آباد، دوسری ٹیم ہے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی. جی سجاد صاحب. جی سر، یہ جو ٹاپک تھا یہ بڑا آج کا جو کنٹمپریری ایرا ہے اس لحاظ سے بڑا ریلیٹیبل ٹاپک ہے. اور پارٹیسپینٹس کے جو آرگیومنٹ تھے وہ بڑے سالڈ تھے، فیور میں بھی اور اگینسٹ میں بھی. جب فیور میں آرگیومنٹس آ رہے تھے تو آڈینس سے کنسیڈر نہیں کر سکتی تھی کہ اتنے ہی سالڈ آرگیومنٹس اس کے اگینسٹ میں آئیں گے. تو پارٹیسپینٹس نے کانٹینٹ، آرگیومنٹیشن، تلفظ، ادائیگی سب بہت اچھا. ماشاءاللہ. وقت کیونکہ تھوڑا کم ہے ہمارا تو ہم چاہیں گے کہ آپ آخری ریمارکس دے دیں. پھر جو ہے انڈیویجولی اگر دیکھیں تو ہمارے پاس محمد داور جو اس کالج سے ہیں. جی کتنا ٹائم ہے؟ ٹائم بس میرا خیال ہے 1.5 منٹ ہے، تو آپ بتا دیں. مجھے یہ کل آپ سے پھر ہم تفصیل سے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ آج 15 یوم سے ہم باقاعدہ ججمنٹ دے رہے ہیں، اور آج کے کینڈیڈیٹ پچھلے 14 دن کو میں شامل کر لوں تو یہ ٹاپر ہے. یعنی معیار، کوالٹی آپ کا ہر لحاظ سے بہت عمدہ رہا. پھر کمپٹیشن میں وہ اوپر نیچے تو ہوتا ہے، تو اس نسبت سے مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ جو معمولی سا فرق آ رہا ہے. 20 سیکنڈ سے جاسر. محمد سید محمد علی حیدر آپ فرسٹ پوزیشن پر آ رہے ہیں. سید محمد علی حیدر اسوا کالج سے آپ کا تعلق ہے. اسوا کالج سے، اور اسوا کالج سے ہی ہیں محمد داور، آپ کی سیکنڈ پوزیشن ہے. اور جناب ابراہیم منیر صاحب آپ تھرڈ پوزیشن لے رہے ہیں، اور 1 نمبر کا فرق ہے. اور عمران منظور 4تھ نمبر پر آ رہے ہیں. اچھا، تو اس لحاظ سے ہماری اسوا کالج اسلام آباد کی ٹیم جیت چکی ہے. دونوں پارٹیسپینٹس اور دونوں ٹیموں کو ہم چاروں پارٹیسپینٹس کے لیے کلیپنگ کرتے ہیں. سب نے بہت اچھی کارکردگی دکھائی. بالکل جی، بہت بہت مبارک ہو آپ دونوں ٹیمز کو. اور ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے گفٹس ہیں جو کہ آپ دونوں ٹیمز کے ساتھ جائیں گے. ناظرین، اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت پہنچ جاتا ہے. اپنا اپنے پیاروں کا رکھیے گا خیال اور ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.